प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और कोई आइडिया आपके ज़हन में हो, कोई टॉपिक आपके ज़हन में हो तो वो भी हमें ज़रूर बताएं। ये चैनल इल्म जफ़र के हिसाब से ये चैनल शुरू करने का हमारा जो मकसद था वो मकसद ये था कि बहुत से लोग जो है ना वो हाथ दिखाना अच्छा नहीं समझते। बहुत से लोग हैं कि वो हाथ अपना दिखाना अच्छा नहीं समझते। तो ये चैनल सिर्फ उन लोगों के लिए शुरू किया गया है कि जो हाथ नहीं दिखाना चाहते तो वो इल्म जफ़र के हिसाब से मालूमात कर सकते हैं। तो इस तरह से ये चैनल जो है इसमें हम हर तरह की मालूमात आपको देंगे और इल्म जफ़र के हिसाब से उसका तोड़ भी आपको बताएंगे और उसका हल भी आपको बताएंगे कि इसका हल क्या होता है। आज का जो हमारा प्रोग्राम है ये सवाल जवाब पर मबनी है। सवाल जवाब के सिलसिले में सबसे पहला जो सवाल हमें किया है बाबर नगर से मुरसलीन चौधरी मुरसलीन ने चौधरी मुरसलीन साहब ने सवाल किया है कि मैं जो भी कारोबार करता हूँ, जिस भी कारोबार की तरफ बढ़ता हूँ या करने का इरादा रखता हूँ तो उससे पहले ही नुकसान हो जाता है। इसकी क्या वजह है? और कई जगहों से मालूमात की तो उन्होंने कहा जी आपके ऊपर तावीज़ किए गए हैं या कोई इल्म किया गया है, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? प्यारे दोस्त देखें, सबसे पहली बात ये है कि सितारे जो ना वो अपनी जगह पे नहीं रहते, वो हरकत में रहते हैं। कभी एक घर में आ जाते हैं, कभी दूसरे घर में आ जाते हैं। तो इसकी वजह से यानी ज़िंदगी में अप डाउन लगा रहता है। यानी कभी वक्त बहुत अच्छा हो जाता है, कभी बिल्कुल डम हो जाता है। लेकिन इस चीज़ को अपने ऊपर हाई ना होने दें। इस चीज़ को अपने ऊपर हाई ना होने दें। मौजूदा जो माह ये चल रहा है, ये माह भी आपके लिए अच्छा है और आने वाला माह भी अच्छा है। इसमें जो काम करेंगे, जो भी कारोबार करेंगे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उससे आपको फ़ायदा होगा। आप करके देखें, ये वक़्त बहुत अच्छा है। उसके बाद सवाल किया है जी अनवर इकबाल ने। अनवर इकबाल ने सवाल किया है कि अकबर भाई मेरी उम्र जो है वो कम से कम 24 से 25 साल हो गई है, लेकिन अभी तक कहीं रिश्ता नहीं हुआ। हालांकि हमारे ख़ानदान में और करीबी लोगों में और गांव के लोगों में मुझसे छोटे छोटे जो हैं उनके दो दो तीन तीन बच्चे हैं। लेकिन मेरी शादी की बात जहाँ भी की जाती है, शादी की बात होती है लेकिन मामला आगे नहीं बढ़ता, वहाँ का वहीं ख़त्म हो जाता है। तो इसकी क्या वजह है? लेकिन प्यारे दोस्त, आपके इल्म जफ़र के हिसाब से जो नाम आपने अपना और अपनी वालदा का बताया, उसके हिसाब से अगर हम देखते हैं तो आपकी शादी जो है ये समझें कि 2023 में होगी। 2023 में होगी और शादी अल्लाह के फजल से कामयाब होगी। शादी के बाद की ज़िंदगी भी बहुत अच्छी होगी। इससे पहले जितनी कोशिशें, जितना कुछ किया जाएगा वो सब बेकार होगा। अगला सवाल किया निगत ने। निगत ने सवाल किया है कि मेरी मंगनी मेरे ताया के बेटे से हुई। मेरी मंगनी मेरे ताया के बेटे से हुई और उसमें उन्होंने टाइम भी रख लिया, यानी समझे कि 2023 शादी के लिए रख दिया कि 2023 में हम शादी करेंगे। पहले माह में या दूसरे में या तीसरे में हम शादी कर देंगे। लेकिन मसला अकबर को ये है कि मैं उस लड़के को बिल्कुल पसंद नहीं करती और मैं वहाँ शादी नहीं करना चाहती, और जिसको मैं चाहती हूँ मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। उसका नाम डैश डैश ये है कि नाम बताना हम अच्छा नहीं समझते। तो उन्होंने नाम जो मुझे बताए हैं वो ये हैं कि जी अब बताएं क्या होगा। देखें जी, आप शादी नहीं करना चाहती तो इसमें सबसे आसान तो यही है कि आप जो है ना अपने किसी बहन को, भाई को, किसी के साथ भी शेयर कर दें ताकि वो ये बात आपके बुज़ुर्गों तक पहुंचा दें, यानी कि माँ बाप तक पहुंचा दें। ये ना हो कि वो शादी करके दे दें और उस वक़्त आप भी कबूल कबूल करके बैठ जाएँ और उसके बाद फिर ये हो कि घर में दंगे फ़साद हों और फिर आप कहो जी ऐसा है, वैसा है, ये है, वो है। तो इसके लिए सबसे बेहतर ये है कि फ़ौरन से अपनी जो कोई बहन है या भाई है उन तक ये बात पहुँचाएँ जी, वालिदैन को ये कह दें जी मैं वहाँ शादी नहीं करना चाहती, ताकि अभी से वो मामले को ख़त्म कर दिया जाए। ये ना हो कि आगे फिर दंगे फ़साद हों, लड़ाई झगड़े हों। तो इस तरह की मुसीबत से बचने के लिए बेहतर ये सबसे बेहतरीन हल ये है। और इल्म जफ़र के हिसाब से मुझे यही लगता है कि आपकी शादी वहीं होगी।
آپ جتنی بھی کوشش کریں گی، جو بھی کریں گی، وہ سب بیکار ہوگی۔ آپ کی شادی علم جفر کے حساب سے مجھے پسند کی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے صدر خان نے پشاور سے۔ صدر خان نے سوال کیا پشاور سے کہ اکبر بھائی، میرا پہلے ایک ہوٹل تھا جو بہت زیادہ چلتا تھا اور میرا کاروبار بھی بہت زیادہ اچھا تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ میرے ہوٹل کے برابر میں 2 نئے ہوٹل کھل گئے۔ میرے ہوٹل کے برابر میں 2 نئے ہوٹل کھلے، اس کے باوجود میرا ہوٹل چل رہا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ میرا ہوٹل بیٹھتا چلا گیا۔ اب نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ کافی قرضہ مجھ پر ہو گیا ہے اور میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں کہ میں یہ ہوٹل کا کام چھوڑ کے کچھ اور کام کروں۔ تو آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ہمیں کوئی حل بتائیں کہ ہم اس کا حل کیا کریں، تو ہم وہ کریں گے تاکہ ہم مشکل اور پریشانی سے باہر نکل سکیں۔ دیکھیں پیارے دوست، یہ اپنے اوپر آپ نے جو چیز سوال کی ہے کہ وہ ہوٹل کھلنے کی وجہ سے ایسا ہو گیا یا انہوں نے کوئی جادو کر دیا یا کچھ ایسا کر دیا، ایسی کوئی بھی بات نظر نہیں آتی۔ ایسی کوئی بات نظر نہیں آتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا پشاور، کراچی یا دیگر علاقوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کپڑے کی ایک لین پر 400 دکانیں ہوتی ہیں، 80 دکانیں ہوتی ہیں، 60 دکانیں ہوتی ہیں۔ اب یہ بھی کپڑے والا، یہ بھی کپڑے والا، یہ بھی کپڑے والا، اس طرح لین سے ہوتا ہے نا۔ تو اللہ رزق سب کو دیتا ہے، اللہ رزق سب کو دیتا ہے۔ یہ نہیں کہ کپڑے کی آپ کی دکان کھلی اور آپ کے ساتھ دوسری دکان کھلی تو آپ کا رزق اس کو مل جائے گا، اور اس کے ساتھ دوسری کھلی تو اس کا رزق اس کو مل، ایسا کہیں نہیں ہوتا۔ یہ صرف آپ کی سوچ ہے اور آپ کو وہ ہے۔ میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ علم جفر کے حساب سے جو میں نے دیکھا ہے، آپ کے لیے یہ سال جو ہے نا، اس کا آخری یعنی 9ویں اور 10ویں ماہ کے بعد آپ کے حالات اللہ کے فضل سے اچھے ہوں گے، اور یہی ہوٹل اللہ کے فضل سے پہلے کی طرح چلے گا۔ صرف اپنے ذہن سے اس چیز کو ہٹا دیں کہ آپ پر کوئی جادو کر دیا گیا یا کچھ ایسا کر دیا گیا جس کی وجہ سے پریشانی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کوشش کریں، کوشش جتنی زیادہ ہو سکتی ہے، آیت الکرسی جو ہے اس کو آپ 100 بار یعنی ایک تسبیح 24 گھنٹے میں پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ العزیز غم بھی دور ہوں گے، پریشانیاں بھی دور ہوں گی اور کاروبار میں برکت ہوگی انشاءاللہ۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے نمرا نے۔ اگلا سوال کیا نمرا نے کہ میں جس کو چاہتی ہوں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں، کیا یہ بتائیں کہ میری شادی اس سے ہو جائے گی؟ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں فرسٹ ایئر کی طالبہ یعنی 11ویں میں پڑھتی ہوں، تو یہ بتائیں کہ میری شادی پسند کی ہوگی یا نہیں۔ دیکھیں جی، علم جفر کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ کی شادی پسند کی نظر نہیں آتی، شادی ارینج میرج ہوگی۔ لیکن ابھی سے آپ کو شادی کی فکر کیوں پڑ گئی؟ ابھی تو آپ اپنی تعلیم پر توجہ دیں۔ شادی کا جو معاملہ ہے وہ جب آئے گا وقت اس وقت دیکھ لیں گے، لیکن فی الحال تو آپ نا تعلیم پر توجہ نہیں دے پا رہی۔ اس کی وجہ سے آپ کے اندر چڑچڑا پن بھی آ گیا، جھگڑیلو پن بھی آ گیا، ضد بھی کرنا، کسی معاملے میں اڑ بھی جانا، یہ چیزیں آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہیں۔ آپ اس وقت موجودہ وقت صرف اور صرف تعلیم پر توجہ دیں تو آپ کے حق میں بہت زیادہ بہتر ہوگا۔ تو پیارے دوستوں، یہ تھا ہمارا پروگرام اور یہ تھے سوال و جواب، اور ایک آخری سوال کے بعد میں یہ پروگرام ختم کرتا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی سوال آپ کو کرنا ہو، جو نمبر ہمارا اسکرین پہ چل رہا ہے اس پہ آپ کوئی بھی ایک سوال کریں گے تو بذریعہ یوٹیوب سوال آپ واٹس ایپ پہ کریں گے، جواب آپ کو یوٹیوب کے پروگرام میں ملے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور بہت سے دوست یہ کہتے ہیں جی ہم سوال کرتے ہیں آپ جواب نہیں دیتے۔ دیکھیں، آپ واٹس ایپ پہ سوال کریں اور واٹس ایپ پہ جواب مانگیں تو ایسا نہیں ہوتا۔ ہم آپ کو جواب یوٹیوب کے ذریعے دیں گے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو واٹس ایپ پہ چاہیے تو اس کے لیے معلومات لے لیں کہ کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، پورا آپ کو سارا طریقہ کار بتا دیں گے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ صحیح ہو گیا؟